अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मक़दम है। India's best NEET institute now at Hyderabad. Shaheen Group of Institutions presents Shaheen Academy Hyderabad. The leading institution for its achievement in NEET results invites you to visit us at Malakpet, Charminar and Aramghar. Shaheen students have attained 1,000 plus free government medical seats in last 5 years. Admissions are open for both integrated NEET and BIPC. For more information, visit our website shaheengroup.org or call on toll-free number 1800-121-6235. कोरोना के खौफ ने ईद उल अजहा के मौके पर कुर्बानी के जानवरों की तकरीबन 100 करोड़ के कारोबार को खतरे में डाल दिया है। ईद उल अजहा से हफ्ता 10 दिन कबल ही शहर के मुख्तलिफ मकामात पर भेड़, बकरियां, बैल वगैरह फरोख्त हुआ करते थे, लेकिन इस साल बाजार में कुर्बानी के जानवर कम नजर आ रहे। हमेशा की तरह बाजारों में चहल पहल नहीं है, जिससे 100 करोड़ रुपए के कारोबार पर खतरे के बादल मंडला रहे हैं। कोरोना बहरान तमाम शोबों को मुतासर करने के साथ सीजनल बिजनेस पर भी असरअंदाज हुआ है। माह रमजान लॉकडाउन की नजर हुआ, जिसमें बड़े कारोबार के साथ छोटे ताजिर भी मुतासिर हुए। ईद उल अजहा पर भी इसके असरात नजर आ रहे। ईद उल अजहा के लिए 5 दिन रह गए हैं, ताहम शहर की सड़कों पर कुर्बानी के जानवर नजर नहीं आ रहे। एक तरफ शहर में कोरोना तेजी से फैल रहा, तो दूसरी तरफ कोरोना ने आवाम की माशी हालत को बिगाड़ के रख दिया है, जिससे बाजार में चहल पहल नहीं है। कोरोना के खौफ से अवाम बाहर निकलने से डर रहे। इस्लाम ने हर साहिब इस्तात मुसलमान के लिए कुर्बानी को लाजमी करार दिया। कोरोना की वजह से कुर्बानी का गोश्त तकसीम करने पर गौर किया जा रहा। गोश्त कबूल करने वाले भी दूसरों को घर बुलाने झिझक महसूस कर रहे। अवाम दीनी मदरसों या रजाकाराना तंजीमों को कुर्बानी की जिम्मेदारी सौंपने पर गौर कर रहे। ईद उल अजहा के पेश नजर कुरैशी ब्रदर्स भी अपना कोरोना टेस्ट कर रहे। टेस्ट कराने वालों की तादाद में इजाफा हो गया है। एम्ब्रामो ऑफ लॉरेंट फार्मा और उमा कालेकर और राजेश तवाड़े ऑफ मेयर ऑर्गेनिक्स की जानिब से 45,000 मल्टीविटामिन टैबलेट्स, 500 N95 मास्क, 250 सैनिटाइजर बॉटल्स, 25 फेस शील्ड, कुल मालियत 18 लाख रुपए बताई गई है। राचाकुंडा पुलिस कमिश्नर महेश भागवत से मुलाकात करते हुए उनके दफ्तर में उनके हवाले किए, जिस पर महेश भागवत ने इस इक़दाम पर उनकी सताइश की। हुकूमत हिंद की जानिब से इबादतगाहों में इबादतों के अहिया के बावजूद तेलंगाना में शहर के 2 अहम मसाजिद में नमाजों के अहिया में रुकावटों के सबब शहरियों में पैदा बेचैनी में उस वक्त इजाफा हुआ जब खतीब व इमाम मक्का मस्जिद मौलाना हाफिज मोहम्मद रिजवान कुरैशी ने मक्का मस्जिद में नमाज ईद उल अजहा न पढ़ाई जाने का ऐलान किया। खतीब व इमाम मक्का मस्जिद के इस ऐलान के बाद शहरियों की बेचैनी में इजाफा हो गया, क्योंकि दोनों शहरों हैदराबाद व सिकंदराबाद में नमाज ईद उल अजहा के मसले पर कोई दो राय नहीं थी, बल्कि जिस तरह जुमे मसाजिद में अदा की जा रही थी, इसी तरह नमाज ईद उल अजहा की अदायगी की मनसूबाबंदी की जाए लगी। लेकिन हाफिज मोहम्मद रिजवान कुरैशी की जानिब से नमाज ईद उल अजहा से मुत्तलिक बयान के बाद बेचैनी में इजाफा हो गया। मौलाना हाफिज मोहम्मद रिजवान कुरैशी ने बताया कि सुपरिटेंडेंट मक्का मस्जिद मोहम्मद अब्दुल कदीर सिद्दीकी के फैसले के मुताबिक उन्होंने अवाम को तारीखी मक्का मस्जिद में नमाज ईद उल अजहा के सिलसिले में वाकिफ करवाया। तारीखी मक्का मस्जिद और शाही मस्जिद बाग आमा में नमाज जुम्मा का आगाज न किए जाने पर शहरियों में तशवीश थी, लेकिन तारीखी मक्का मस्जिद में नमाज ईद उल अजहा न पढ़ाने के फैसले के बाद बेचैनी में इजाफा हो चुका है। शाही मस्जिद बाग आमा और तारीखी मक्का मस्जिद महकमे अक़लियती बहबूद के ज़ेर इंतज़ाम है और महकमे अक़लियती बहबूद की जानिब से नमाजों को बहाल करने इक़दामात किए बजाय मक्का मस्जिद में नमाज ईद उल अजहा न पढ़ाने के फैसले के ऐलान के बाद अवाम के जहन साजी की कोशिश का महकमे के ओहदेदारों पर इल्जाम आयद किया जाने लगा है। इन मसाजिद की कुशादगी में रुकावट को सियासी तायद हासिल होने के दावे किए जा रहे। ज़राए से मौसूला इतलात के मुताबिक शहर की इन 2 अहम मसाजिद में नमाज जुम्मा की नमाज की अदम इजाजत को शहर की दीगर मसाजिद में मिसाल के तौर पर पेश किया जाने लगा है और कहा जा रहा है कि इन 2 अहम मसाजिद में नमाज जुम्मा अदा नहीं की जा रही तो दीगर मसाजिद को किस तरह से खोला जा रहा है
اور اب اس بات کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا کہ شہر حیدرآباد بھی تاریخی مکہ مسجد میں نماز عید الاضحیٰ نہ پڑھانے کے اعلان نے دیگر مساجد کے انتظامیہ کو بھی تذبذب میں مبتلا کر دیا، اور یہ دعویٰ کیا جا رہا کہ اسی مقصد کے تحت یہ اعلان کروایا گیا ہے۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز کی ایک اور پیشکش، جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں آبادی کے بیچوں بیچ تمام سہولتوں سے آراستہ، ایئرپورٹ سے صرف 20 منٹس ڈرائیو پر ایل وی پرساد آئی ہاسپٹل اور ناٹکو فارما کے قریب، کمرشل اینڈ ریزیڈینشیل پلاٹس 100 اسکوائر یارڈز پلاٹ، ایزی انسٹالمنٹ، گرام پنچایت اپرووڈ لے آؤٹ، کنورژن لینڈ، 100% واستو، اسپاٹ رجسٹریشن، کلیئر ٹائٹل، 10 ایئر سیکیورٹی، واٹر، الیکٹریسٹی، 25 سے 30 فیٹ روڈ، اسکول، ٹرانسپورٹ فیسلٹی، گیٹڈ کمیونٹی۔ گھر بنتا ہے ارادوں سے، اور آپ کے ارادوں کو پورا کرے نیو سن سٹی ڈیولپرز۔ تو جلدی آئیے اور اپنا پلاٹ بک کرائیے۔ نیو سن سٹی ڈیولپرز، اپوزٹ چوائس فنکشن ہال، چندریان گٹا، بندلیا گوڑا روڈ، حیدرآباد۔ کانٹیکٹ 98481 187780 63037 10882۔ تلنگانہ سی پی ایم کے سینئر لیڈر و سابق رکن اسمبلی نرسمہم چل بسے 52 سالہ نرسمہم کو 5 دن پہلے نیمس میں داخل کروایا گیا تھا، جہاں علاج کے دوران آج صبح کی اولین ساعتوں میں ان کی موت ہو گئی۔ 2004 میں انہوں نے سی پی ایم کی طرف سے مقابلہ کرتے ہوئے ابراہیم پٹنم اسمبلی حلقے سے کامیابی حاصل کی تھی۔ شہر حیدرآباد کی تاریخی عثمانیہ اسپتال کی قدیم عمارت کو آج مہر بند کر دیا گیا۔ واضح ہے کہ ڈائریکٹر محکمہ صحت عامہ کی جانب سے اس اسپتال کے سپرنٹینڈنٹ کے نام جاری کردہ سرکولر میں پرانی عمارت کو خالی کرتے ہوئے مہر بند کرنے اور مریضوں کو دیگر وارڈز میں منتقل کرنے کی ہدایت دی گئی تھی۔ ساتھ ہی اس عمارت میں کسی بھی قسم کی کوئی سرگرمی انجام نہ دینے کی بھی ہدایت دی گئی تھی۔ چند دن قبل اسپتال میں پانی داخل ہو گیا تھا، جس کے بعد یہ فیصلہ لیا گیا اور آج تاریخی اسپتال کی قدیم عمارت کو بند کر دیا گیا۔ شہر حیدرآباد کی ایک دوا ساز کمپنی میں ری ایکٹر کے پھٹ پڑنے کا واقعہ پیش آیا۔ بالانگر میں واقع اس کمپنی کے ری ایکٹر کے پھٹ پڑنے کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر آگ کے شعلے بھڑک اٹھے۔ اس واقعے میں 2 ورکرز زخمی ہو گئے۔ تلنگانہ کے اہم کالیشورم پروجیکٹ میں پانی کا زائد بہاؤ دیکھا گیا، جس کے پیش نظر میڈی گڈا لکشمی بیرج کے 35 دروازے کھولتے ہوئے پانی چھوڑا گیا۔ اس بیرج میں 82,000 کیوزک سے زائد پانی کا بہاؤ درج کیا گیا، جس کے بعد اس کے دروازے کھولتے ہوئے 76,700 کیوزک سے زائد پانی چھوڑا گیا۔ اس بیرج کی مکمل سطح آب 16.17 ٹی ایم سی ہے، جبکہ موجودہ سطح آب 9.876 درج کی گئی۔ پھولوں کے گلدستوں کے کاروبار پر کورونا کا اثر دیکھا گیا۔ کسی بھی اچھے کام، تقاریب اور دیگر کے لیے استعمال ہونے والے پھولوں کو گلدستوں کی دکانات اب گاہکوں سے خالی نظر آ رہی۔ گریٹر حیدرآباد میں تقریباً 500 پھولوں کی دکانات ہیں، جہاں گلدستے تیار کیے جاتے ہیں، جو سڑک کے کنارے کاروبار کرتے ہیں۔ سالگرہ، شادی کی سالگرہ، وظیفے پر سبکدوشی، تہنیت کی پیشکشی اور دیگر تقاریب کے موقع پر پھولوں کے گلدستے پیش کرنا ایک اہم روایت تھی، جو گم ہو گئی ہے، اور اس کاروبار پر لاک ڈاؤن نے اپنا اثر ڈالا ہے۔ ہومیو سٹورز اینڈ سپر اسپیشلٹی کلینکس پچھلے 60 سالوں سے عوام کی خدمت میں تھائرائیڈ، ڈائبٹیز، کڈنی پرابلم، بیک پین، سوائن فلو، ڈینگو، گینک پرابلم وغیرہ اور بھی بیماریوں کا علاج ایک ہی مرکز پر، جہاں لاکھوں مریضوں نے شفا پائی۔ ہمارا مقصد آپ کی بہتر صحت۔ ساگر ہومیو سٹورز، مہدی پٹنم، ایبٹس، سنتوش نگر، حیدرآباد۔ تلنگانہ مسلم فورم کی جانب سے آج ہوٹل کرسٹل بنجارہ ماساب ٹینک میں ایک سیمینار منعقد ہونے والا تھا، جو پوسٹ پون ہو چکا ہے، جس میں ڈیمولیشن اور ریکنسٹرکشن آف 2 مساجد ان تلنگانہ سیکریٹریٹ کے ضمن میں علماء اور لیڈرز کے ذریعے تبادلہ خیال ہونے والا تھا۔ اس کو بالکل ہی نان پولیٹیکل رکھے تھے، جس میں سبھی علماء دین کو، مشائخین کو، لیڈران کو اور جو بھی قوم سے جذبہ رکھتا ہے، مذہب سے جذبہ رکھتا ہے، ان تمام لوگوں کو بلایا گیا تھا اپنی رائے دینے کے لیے۔ آج خلاصہ ہو گیا ہے کہ جہاں پہ مساجد شہید ہوئی تھی
वहाँ पे बिल्कुल नई बन रही है मस्जिद और प्लान भी आ चुका है। मैं आज मेहंदीपट्टनम ACP ऑफिस पे आया हुआ हूँ। ACP साहब ने हमको परमिशन नहीं दिया और हमारे प्रोग्राम को कैंसिल करवा दिया। वहाँ पे पुलिस की गाड़ी खड़ चुकी है। तो मैं आपके चैनल के थ्रू, आपके मीडिया के थ्रू ये बोलना चाहूँगा कि नरेंद्र मोदी पूरे हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी का क़त्ल कर रहे हैं और कि चंद्रशेखर राव साहब और उनके अलायंस मिलके यहाँ पे तेलंगाना में डेमोक्रेसी का क़त्ल कर रहे हैं। अवाम उन्नास से, नौजवानों से, बुज़ुर्गों से, बच्चों से, मिल्लत का दर्द रखने वालों से मैं अपील करता हूँ कि इस शहीद मसाजिदों के लिए आप लोग आवाज़ उठाइए। आज 20 दिन हो गया है, वहाँ पे नमाज भी ख़त्म हो गई है। इनका सेक्रेटरीट बनने सालों लग जाएंगे, वहाँ पे नमाज नहीं होंगी। जिस मस्जिद में हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह की आवाज़ें गूंज रही थी वो रुक गई है। तो ये आप तमाम की जिम्मेदारी है, हमारे साथ जुड़िए, हमारा साथ दीजिए और अल्लाह को राज़ी करिए। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। बॉलीवुड अदाकार सोनू सूद ने रियासत आंध्र प्रदेश के एक किसान खानदान को ट्रैक्टर तोहफे में दिया। टोर जिले के मदनापल्ली से ताल्लुक रखने वाले नागेश्वर राव का टी स्टॉल था। लॉकडाउन की वजह से उनका कारोबार ठप हो गया। वो अपनी बीवी और दोनों बेटियों के साथ गांव मुंतकिल हुए और उसने खेती करने का मंसूबा बनाया, लेकिन इसके पास खेती करने के लिए बैल मौजूद नहीं थे। इसकी दोनों बेटियां हल चला रही थी और उनकी माँ बीज डाल रही थी। किसी ने इसका वीडियो बनाया और वो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। सोनू सूद ने ये वीडियो देखा और रद्दमल जाहिर करते हुए सोशल मीडिया पर अपने पैगाम में कहा कि इस खानदान के पास 2 बैल होने चाहिए। फिर कहा कि बैल नहीं, इस खानदान को ट्रैक्टर की जरूरत है और कल शाम तक आपके पास ट्रैक्टर होगा। सोनू सूद ने वादे के मुताबिक ट्रैक्टर भिजवा दिया। नागेश्वर राव का कहना है कि फिल्मों में सोनू सूद भले ही विलन का रोल अदा करते हैं, लेकिन हकीकी जिंदगी में वो हीरो हैं। वाज़ेह के लॉकडाउन से ही वो माइग्रेंट वर्कर्स और परेशान हाल अफराद की मदद कर रहे हैं। रियासत तेलंगाना में कोरोना के मुस्बित मामलात में तेजी से इजाफा होता जा रहा। लॉकडाउन के निफाज के मौके पर बाज़ देहातों में झाड़ियों की बाड़ लगाते हुए मौज़ूआत के बाहर के अफराद को आने से रोका गया था, लेकिन लॉकडाउन में नरमी के बाद इस बाड़ को निकाल दिया गया था। लेकिन कोरोना के मुतासरीन की तादाद में इजाफे में एक मरतबा फिर इजाफे के बाद बाज़ देहातों में इस तरह की बाड़ लगा दी गई। तेलंगाना के जनगांव जिले के पासरागुंडा गांव में ये बाढ़ लगा दी गई और किसी को भी इस गांव में आने से रोका जा रहा। कर्नाटक हुकूमत ने ईद उल अजहा के मौके पर मसाजिद में नमाज की इजाजत दे दी है। ताहम ईद की नमाज में शरीक अफराद को कोविड-19 के उसूलों की पाबंदी करना होगा। इसके लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर SOP जारी किया है। SOP के मुताबिक बुजुर्ग अफराद को मसाजिद में नमाज पढ़ने की इजाजत नहीं रहेगी। नमाज में शरीक अफराद को मास्क पहनना और जिस्मानी फासले को बरकरार रखना होगा। मुनासिब जिस्मानी फासले के साथ 50 लोग मस्जिद में ईद की नमाज अदा कर सकते हैं। अयोध्या में राम मंदिर की तामीर के लिए भूमि पूजा 5 अगस्त को होने वाली है। भूमि पूजा तकरीब में शिरकत करने एक मुस्लिम नौजवान छत्तीसगढ़ से अयोध्या तक 800 किलोमीटर पैदल सफर कर रहा। बताया गया है कि आज वो मध्य प्रदेश के एक मुकाम पर पहुंच गया, जहां उसने मुकामी मीडिया से बातचीत करते हुए राम मंदिर के पैदल सफर की कहानी सुनाई। इस मौके पर नौजवान मोहम्मद फैज खान ने बताया कि वो एक मुसलमान खानदान से है, लेकिन उसने वाज़ेह किया कि वो राम का अकीदतमंद है। उनके आबा व अजदाद हिंदू थे और उनके नाम राम या श्रम हो सकते हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि उनका मानना है कि हम राम की औलाद हैं। नौजवान ने कहा है कि पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले कौमी शायर अल्लामा इकबाल ने भी राम को हिंदुस्तान का खुदा मानते हैं। इसने बताया कि वो राम की मां कौशल्या की जाय पैदाइश चंद्रखोरी छत्तीसगढ़ से अयोध्या पैदल सफर कर रहा। फैज खान ने कहा कि वो अपने साथ अपने इलाके की रेत ले जा रहे ताकि राम मंदिर की भूमि पूजा में उसे पेश करें। फैज खान ने कहा कि पैदल मंदिरों में जाना उनके लिए कोई नई बात नहीं। मुख्तलिफ मंदिरों और खानकाहों का 1500 किलोमीटर तक का पैदल सफर वो कर चुके हैं। कोरोना इन्फेक्शन के बढ़ते असरात को देखते हुए जमीयतुल उलमा हिंद ने ईद उल अजहा की नमाज और कुर्बानी से मुत्तल्लिक कुछ अहम गुजारिशात मुसलमानों के सामने रखी हैं। एक प्रेस रिलीज में जमीयतुल उलमा के सदर मौलाना अरशद मदनी ने कहा है कि दिन ब दिन कोरोना वायरस इन्फेक्शन के बढ़ने के सबब
مسجدوں یا گھروں میں وزارت صحت کی جانب سے جاری کردہ گائیڈ لائن کو سامنے رکھتے ہوئے عید الاضحیٰ کی نماز ادا کریں۔ زیادہ مناسب ہے کہ سورج نکلنے کے 20 منٹ کے بعد مختصر نماز اور خطبہ ادا کر کے قربانی کر لی جائے اور گندگی کو اس طرح دفن کیا جائے کہ اس سے بدبو نہ پھیلے۔ اس پریس ریلیز میں مزید یہ بھی کہا گیا کہ ملک خصوصاً اتر پردیش و دیگر ریاستوں کے حالات کو دیکھتے ہوئے مسلمانوں کو مشورہ دیا جاتا ہے کہ اس وقت ممنوعہ جانوروں کی قربانی سے بچیں، چونکہ مذہب میں اس کے بدلے سیاہ جانوروں کی قربانی جائز ہے، اس لیے کسی بھی مسئلے سے بچنے کے لیے اس پر صبر کرنا مناسب ہے۔ پریس ریلیز میں آگے لکھا گیا کہ اگر کسی جگہ شرپسند کالے جانوروں کی قربانی سے بھی روکتے ہیں تو کچھ سمجھدار اور با اثر لوگوں کے ذریعے انتظامیہ کو اعتماد میں لے کر قربانی کی جائے۔ اگر پھر بھی خدا نہ کرے مذہبی واجب کو ادا کرنے کا راستہ نہ نکلے تو جس قریبی جگہ کوئی دقت نہ ہو وہاں قربانی کرا دی جائے۔ موجودہ وقت کی حساسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے جمعیت العلماء ہند کا کہنا ہے کہ جس جگہ قربانی ہوتی آئی ہے اور فی الحال دقت ہے تو وہاں کم از کم بکری کی قربانی ضرور کی جائے اور انتظامیہ کے دفتر میں اس کا اندراج بھی کرایا جائے تاکہ مستقبل میں کوئی مسئلہ پیش نہ آئے۔ کورونا کے تعلق سے جمعیت کا کہنا ہے کہ اس بیماری سے حفاظت کے لیے مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ اللہ سے دعا کرنی چاہیے اور توبہ و استغفار کا اہتمام بھی ضرور کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے مرکزی ریزرو فورس CRPF کے 82ویں یوم تاسیس پر فورس کے اہلکاروں کو مبارکباد دیتے ہوئے برسوں میں نئے بلندیوں کو چھونے کی دعا کی۔ مودی نے اپنے مبارکبادی پیغام میں کہا، اس غیر معمولی فورس کے اہلکاروں کو 82ویں یوم تاسیس کی مبارکباد۔ ہمارے ملک کو محفوظ رکھنے میں فورس فرنٹ پر تعینات رہتی ہے۔ فورس کی ہمت اور پیشہ ور برتاؤ کی ہمیشہ تعریف ہوتی ہے۔ آنے والے برسوں میں فورس اور نئی بلندیوں پر پہنچے۔ فورس کا قیام 27 جولائی 1939 کو نیمچ میں ہوا تھا۔ اس وقت فورس کا نام کراؤن ریپریزنٹیٹو پولیس CRP تھا۔ ملک کے آزاد ہونے کے بعد پہلے وزیر داخلہ سردار ولبھ بھائی پٹیل نے نام CRPF رکھا تھا۔ کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے چین کے معاملے پر مودی حکومت کی سخت تنقید کرتے ہوئے ایک ویڈیو ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ چین نے ہماری زمین پر قبضہ کیا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہندوستانی ہونے کے ناطے میری پہلی ترجیح میرا ملک ہے۔ انہوں نے اس ویڈیو میں کہا ہے کہ یہ بالکل واضح ہے کہ چین ہمارے علاقے میں آ گیا ہے اور کیسے کوئی دوسرا ملک ہمارے علاقے میں آ سکتا ہے۔ اگر آپ مجھے خاموش رہنے کے لیے کہیں اور اپنے لوگوں سے جھوٹ کہنے کے لیے کہیں، جبکہ سیٹلائٹ تصاویر دیکھنے اور فوجی ماہرین سے بات کرنے کے بعد مجھے پوری طرح یقین ہے کہ چین ہماری زمین پر گھس آیا ہے، تو میں آپ کے کہنے پر اپنے لوگوں سے جھوٹ نہیں بول سکتا۔ راہل گاندھی نے مزید کہا کہ وہ کبھی بھی یہ جھوٹ نہیں بولیں گے اور جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ چین ہماری زمین پر نہیں آیا ہے تو وہی ملک دشمن ہے۔ انہوں نے کہا کہ میرا چاہے پورا مستقبل ختم ہو جائے لیکن میں جھوٹ نہیں بولوں گا۔ طالبان نے بین الافغان مذاکرات کے عمل کو آگے بڑھانے کے لیے کابل انتظامیہ کے مزید اہلکار رہا کر دیے۔ قطر میں افغان طالبان کے سیاسی دفتر کے ترجمان سہیل شاہین نے ٹویٹ میں بتایا کہ افغان فوج اور پولیس سے تعلق رکھنے والے مزید 37 اہلکاروں کو رہا کیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ صوبہ تخار سے 20 اور قندوز سے 17 قیدیوں کو رہا کیے جنہیں گھر جانے کے لیے سفری اخراجات بھی دیے گئے۔ خیال رہے کہ گزشتہ دنوں ہی افغان طالبان نے عید الاضحیٰ کے بعد بین الافغان مذاکرات میں شرکت کے لیے مشروط آمدگی ظاہر کی تھی۔ خیال رہے کہ گزشتہ دنوں افغان حکومت کی جانب سے بیان سامنے آیا تھا کہ ان کی جانب سے 4000 سے زائد طالبان کو رہا کیا جا چکا ہے، تاہم طالبان کی جانب سے فراہم کی گئی فہرست کے 600 قیدیوں کو ان پر قائم جنگی نوعیت کے مقدمات کی وجہ سے رہا نہیں کیا جا سکتا۔ آم کی مختلف اقسام کے باغات کے لیے دنیا بھر میں مشہور اتر پردیش کے کسانوں نے اب باقاعدہ آمدنی کے لیے لیچی کے باغات لگانے کا کام شروع کر دیا ہے۔ لیچی میں کم یا زیادہ مستقل بنیاد پر پھل آتے ہیں، جبکہ آم کے پرانے اقسام کے باغ میں آم ایک سال میں پھل دیتا ہے
और दूसरे साल फल नहीं देता, जिसकी वजह से आम से मुस्तकिल आमदनी की गारंटी नहीं है। नेशनल लीची रिसर्च सेंटर मुजफ्फरपुर के डायरेक्टर विशाल नाथ के लीची के बागात लगाने के सिलसिले में किसानों को दी गई तरबियत और बेदारी की वजह से हालिया बरसों में बड़े पैमाने पर बागात लगाने का काम तेज किया गया। पंजाब और हरियाणा के किसानों ने भी लीची लगाने में दिलचस्पी लेना शुरू कर दी है। डॉक्टर विशाल नाथ ने बताया कि उत्तर प्रदेश के 30 अजला लीची के बाग के लिए मौजू हैं। इन अजला की मिट्टी बलाई दोमट है और आबो हवा और सब ट्रॉपिकल है, जो लीची फसलों के लिए मौजू हैं। जिन अजला में लीची के बागात लगाए जा सकते हैं उनमें गोरखपुर, किशननगर, देवरिया, बलिया, आजमगढ़, महाराजगंज, संत कबीर नगर, बस्ती, गोंडा, बलरामपुर, बाराबंकी, सीतापुर, लखनऊ, बरेली, पीलीभीत, मेरठ, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, शहरानपुर, हापुड़, शामली और बिजनौर शामिल हैं। उत्तर प्रदेश के किसान लीची के आला अक़साम शाही, चाइना, बेदाना, गंडाकी, संपादा और गंडाकी लिलिमा लगा रहे। लीची रिसर्च सेंटर ने हालिया बरसों में गंडाकी संपादा और गंडाकी लिलिमा की किस्म तैयार की है। इन इलाकों में किसान हेज रो निजाम यानी 8 गुना 4 मीटर पर पौधा लगा रहे। इसी के साथ KBN न्यूज बुलेटिन इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज। नाज़रीन, मजीद अपडेट्स के लिए KBN न्यूज को सब्सक्राइब करें और हर वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। A1 टाउनशिप की एक और नई पेशकश जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले मल्टीनेशनल कंपनीज के करीब, जो कि बिल्कुल आबादी से लगा हुआ, बेंगलोर हाईवे से सिर्फ 5.5 किलोमीटर, BT रोड से लगा हुआ, तमाम डेवलपमेंट के साथ 5,50,000 में 100 गज का प्लॉट। A1 टाउनशिप में आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बदल सकता है। आज ही तशरीफ लाएं और A1 टाउनशिप के इस प्रोजेक्ट से फायदा उठाएं। ऑफिस एट पिलर नंबर 235 अपोजिट फिशरीज डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।